नाज़रीन, प्रोग्राम देश परदेश के साथ मैं हूँ राशिद अब्बासी। आज के प्रोग्राम में सिंध से तशरीफ़ लाए हुए हमारे मेहमान MB सलमान साहब, जो सिंध से हमारे BCN न्यूज़ के ब्यूरो चीफ भी हैं, वो तशरीफ़ लाए हैं आज स्टूडियो के अंदर। पहले तो हम उनको खुशामदीद और वेलकम कहते हैं और फिर उनसे ये जानते हैं कि जो इलेक्शन की गेमा गामी चल रही है मुल्क के अंदर, इस हवाले से सिंध में क्या पोजीशन चल रही है। जी अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सलमान साहब? ठीक है। अच्छा, ये बताइएगा, जो इलेक्शन की गेमा गामी पाकिस्तान के अंदर चल रही है, सिंध के अंदर क्या पोजीशन है और किस पार्टी का जोर है सिंध के अंदर? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे यहाँ जी इस वक्त जो है ना, दो पार्टियाँ बड़ी मजबूती के साथ चल रही हैं। एक पीपल्स पार्टी है, दूसरा है अपना पीर साहब पघारे की फंक्शनल मुस्लिम लीग, जो कि अब हमारे यहाँ, जैसे हमारे इलाके की बात ले लो, वहाँ NA 209 पे जो है ना वो इलेक्शन चल रही है। 210 पे 10 पे NA 210 पे चल रही है। उसके साथ PS 40 है, 42 है, 43, 44 है। तो वहाँ पर तो बड़ी गहमा गहमी है और आवाम जो है ना बड़ी जोश जज्बा दिखा रही है। अब आगे जाकर अल्लाह पाक की मर्ज़ी है कि किसको जो है ना वो कामयाबी मिलती है, कौन बंदा कामयाब होता है, कौन नाकाम होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह पोजीशन तो सब पार्टियां बता रही हैं, अच्छी पोजीशन है सबकी। लेकिन अब अंदर जाने के बाद कौन बंदा किसको वोट देता है, ये उसका अपना ईमान है, उसके दिल के अंदर क्या जो है ना वो है, वो ही बंदा जानता है। बस सलमान साहब, आपने बहुत प्यारी बात की। असल में वक्त ऐसा आ गया है कि एक वोटर ना 10 कैंडिडेट को मुतमईन कर रहा होता है कि जी मैं आपको दूंगा, मैं आपको दूंगा, मैं आपको दूंगा, लेकिन अंदर जाके तो वो बात आप वाली है, ये मालूम नहीं होता कि वो वोट किसको दे रहे हैं। अच्छा, आपकी बात को आगे बढ़ाता चलूँ, ये बताइएगा कि सिंध के अंदर जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है, उसकी क्या पोजीशन है सिंध के अंदर? देखो जी, सिंध में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है ना वो इस वक्त सांगड़ में बहुत मुतहर्रक है जी। अभी कुछ दिन पहले उन्होंने अपने जलसे किए हैं, तो बड़ी तादाद के अंदर लोग देखने में आए हैं। हम भी उनकी कवरेज के लिए गए थे। तो वहाँ पर सांगड़ में मलिक इम्तियाज़ुल हक साहब थे, जो PS 40 पे खड़े हुए थे। अब चंद दिन हुए हैं उन्होंने फंक्शनल मुस्लिम लीग की हमायत कर दी है, तो पीर साहब पघारी की पार्टी की। तो अब वो इस हवाले से अगर सोचा जाए तो मैं ये कहूँगा कि वो काफ़ी मजबूत हो चुकी है। और पीस पार्टी जो है वो भी कई जगहों पे गई है। कुछ GDA वाले पीस पार्टी में शामिल हो रहे हैं, कुछ पीस पार्टी वाले GDA में शामिल हो रहे हैं। ये कशमकश लगी पड़ी है। लेकिन वो सुबह को कुछ लोग ऐसे हैं कि ऐलान करते हैं कि मैंने भी जो है ना पीस पार्टी में चला गया हूँ, शाम को कहता है नहीं मैं उसमें फंक्शन मुस्लिम लीग में ही हूँ। तो अब ये पता नहीं चलता आवाम का कि आवाम क्या करेगी। आखिरी टाइम तक कोई खबर लग नहीं रही। जी। अच्छा, ये बताइएगा सलमान साहब के आपके सिंध के अंदर जो है वो तहरीक इंसाफ की क्या पोजीशन है? देखो जी, सिंध में तो ऑल ओवर जो है ना तहरीक इंसाफ जो है ना, कुछ लोग हैं जो कि झंडे भी लगा के फिर रहे हैं, और जो है ना वो कुछ एक दो जगहों पे जलसे भी हो रहे हैं। जैसे हमारे वहाँ सांगड़ में जवाहर जुनेजो साहब हैं, उनका भी एक जलसा हुआ है। वो गांव गोठों में काफ़ी तादाद के अंदर लोगों को लेकर गए हैं। लेकिन अभी उनका कोई पहले से काम नहीं किया हुआ था, ना कोई तरक्याती काम था, कोई रोड थे, ना रास्ते थे, ना कोई नौकरियां थी। सिंध में कोई ऐसा काम किया हुआ नहीं है। इसलिए कोई समझ नहीं आ रही कि उनको लोग कितने जो है ना वो चाहत देंगे और कितने वोट मिलेंगे, ये कोई कहा नहीं जा सकता मुकम्मल तौर। अच्छा सलमान साहब, आखिरी सवाल आपसे कि आप क्या समझते हैं कि PTI का मुस्तकबिल क्या होगा? देखो जी, इस वक्त तो आप भी जानते हैं, सब लोग जानते हैं, 4 सूबे हैं पाकिस्तान के। तो अब जो बंदा सीटें ज़्यादा लेगा वो बंदा आगे बढ़ेगा, वही वज़ीर आज़म पाकिस्तान बनेगा। उसमें मुस्लिम लीग नून ले लो, पीपल्स पार्टी ले लो या PTI ले लो। अब जब एक बंदे की पोजीशन कमज़ोर होगी तो वो ना वज़ीर आज़म बन सकता है, ना कोई आगे सीटें लेके जाके कुछ कर सकता है, ना कोई आवाम की खिदमत होगी, ना कोई तरक्याती काम होंगे। ज़ाहिर बात है वो पार्टी फैल जाएगी। इमरान खान के बारे में आपका क्या ख्याल है कि वो इलेक्शन से पहले बाहर आना उनका मुमकिन है या नामुमकिन है, और उनकी जो पार्टी है, पार्टी की क्या पोजीशन होगी आने वाले वक्त में? देखो जी, हमें तो ऑल ओवर इसका हम यही कह सकते हैं कि देखो, उन्होंने 3.5 साल निकाले हैं, लेकिन 3.5 साल में सिंध के ऊपर कोई तवज्जो नहीं दी। सिंध में कोई उन्होंने तरक्याती काम नहीं कराया, कोई रोड रास्ता नहीं बनाया, ना कोई बिजली लगाई है, ना किसी को कोई नौकरी दी है। अब ज़ाहिर बात है लोग
غریب ہیں، محنت مزدوری کرنے والے لوگ ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے ووٹ اس کو دینے ہیں جو ہمارے کام کرے گا، ہمارے روڈ راستے بنے گے، ہمیں گیس ملے گی، بجلی ملے گی، ہمیں روزگار ملے گا۔ غربت بہت ہو گئی ہے، مہنگائی بہت زیادہ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سندھ میں جو مطلب ابھی انہوں نے تقریباً 82 یا 92 روپے تیل کم ہوا ہے، کبھی 10 روپے، کبھی 15 روپے، کبھی 8 روپے، لیکن وہاں کوئی نہ کوئی ڈی سی، نہ کوئی اے سی، نہ کوئی وہاں کا مختار کار، وہ روڈ رستوں میں جا کر جو ریڑھی والے کھڑے ہیں یا دکاندار ہیں یا گوشت والے ہیں یا درزی ہیں، کوئی کسی کو جا کر یہ کہتا نہیں ہے کہ یار آپ نے اتنا ریٹ کیوں لگایا ہے۔ اور ابھی تو تیل جو ہے نا 80-82 روپے کم ہو گیا ہے، تو کوئی توجہ نہیں دے رہا۔ ہم بارہا گئے ہیں، ڈی صاحب کے پاس گئے ہیں، اپنا جو ہے نا اے سی صاحب کے پاس گئے ہیں، ADC 1 ADC 2 کے پاس گئے ہیں، ان کو جا کر بار بار کہا کہ ریٹ لسٹیں دو۔ اب جا کر جو ہے نا کچھ علاقوں میں ریٹ لسٹیں جو ملی ہیں، ورنہ وہ کہتے تھے کہ بھئی رمضان المبارک کے اندر ریٹ لسٹیں ملتی ہیں، اور کچھ بھی نہیں ملتا، ہمیں کہیں بھی نہیں ملتی، کبھی نہیں ملی ہے، صرف رمضان شریف ملی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ تھا کہ کھاد کا بڑا پرابلم ہو گیا تھا سندھ میں، کھاد ملتی نہیں تھی، اوپر سے گندم کی بوائی تھی، نہ یوریا مل رہا تھا، نہ DAP مل رہا تھا، نہ کوئی پوٹاش مل رہا تھا، نہ زنک مل رہی تھی۔ تو وہاں پہ لوگوں نے اپنے گوداموں کے اندر جو ہے نا ان کو بند کر کے رکھ دیا تھا، بڑی بلیک کے اندر جو ہے نا پھر یہ کھاد بیچی گئی ہے، اور لوگوں کو بڑی تکلیف ہوئی ہے۔ ظاہر بات ہے مہنگائی اب اس میں ہوگی تو آگے گندم بھی مہنگی ہوگی، گندم مہنگی ہوگی تو آگے آٹا مہنگا ہوگا، آٹا مہنگا ہوگا تو ہر چیز کے اوپر یہ لگے گا۔ تو کوئی بندہ اس چیز کو کہنے والا نہیں ہے کہ یار اس کو کم کرو۔ گوشت ہے تو وہ اپنی جگہ پہ ہے، بکرے کا لے لو، بڑے کا لے لو، مرغے کا لے لو، وہی سارا چل رہا ہے۔ یہ بتائیے گا سلمان صاحب کہ سندھ کے اندر تو ہمیشہ آپ کی پاکستان پیپل پارٹی کی حکومت رہی ہے، اور کیا سمجھنے اتنے عرصے تک پاکستان پیپل پارٹی اقتدار میں رہنے کے باوجود سندھ کے اندر آپ کے ہمیشہ اس کی حکومت ہوتی ہے، کوئی بھی گورنمنٹ آ جائے سندھ کے اندر ان کا وزیر اعلیٰ اپنا ہوتا ہے، تو پھر آپ لوگوں کو ان سہولتوں سے محروم کیوں رکھا جاتا ہے؟ دیکھو جی، میں اسٹوڈیو میں بیٹھا ہوں، میں ایک صحافی ہوں، میں بیورو چیف سندھ ہوں، میں کسی پارٹی کی سائڈ نہیں لوں گا، میں جنرلی بات کروں گا کہ واقعی ان کی 14 سال 15 سال حکومت رہی ہے، ان کو کرنا چاہیے تھا، لیکن ابھی بلاول صاحب کہہ رہے ہیں کہ اگر ہمیں حکومت ملی میں 300 یونٹ بجلی جو ہے نا فری کر دوں گا، اور میں گیس فری کر دوں گا، میں یہ کروں گا، میں وہ کروں گا۔ ابھی ایسی مسلم لیگ نون جو ہے وہ بھی بڑے دعوے کر رہی ہے، تو ہر پارٹی کر رہی ہے، لیکن جب جیت جاتے ہیں، وزیر اعظم بن جاتے ہیں، عوام کا کوئی خیال نہیں کرتا، عوام وہیں مر رہی ہوتی ہے۔ ابھی غریب لوگ ہیں بیچارے، ان کو کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے، پہننے کے لیے کپڑا نہیں ہے، ابھی سردی ہے، سردی میں لوگ جو ہے نا بیچارے بہت پریشان ہیں، جائیں تو غریب لوگ کہاں جائیں؟ بڑی ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے ہر جگہ پہ۔ کوئی پارٹی آتی ہے، روڈ راستے ہیں وہ ٹوٹے پڑے ہیں، کوئی روڈ راستہ نہیں بن رہا، سمجھے نا؟ ہمارے سانگڑ سے لے کر جو ہے نا وہاں منڈ جماؤ تک یہ روڈ سارا خراب ہے، یہاں سے پیپلز پارٹی والے بھی گزر رہے ہیں، مسلم لیگ نون والے بھی گزر رہے ہیں، PTI والے بھی گزر رہے ہیں، لیکن وہ روڈ نہیں بن رہا۔ اب میں ابھی جا کر میں آپ کو نقشہ نکال کر اس کو میں بھیج دوں گا، آپ دیکھ لینا کہ کیا حالات ہیں وہاں پر۔ کوئی ٹرسٹ سے مس نہیں ہو رہا، عوام کے مسئلے کو حل نہیں کر رہا، دعوے بہت بڑے بڑے کر رہے ہیں، آنے والے ٹائم میں پتہ نہیں کیا ہوتا ہے۔ اللہ ہی حافظ ہے پاکستان کا۔ جی بہت پیاری باتیں آپ نے کی، میں آپ کی بات کو آگے بڑھاتا چلوں۔ آخر پاکستان کا کون سا ایسا مسیحا پاکستان کے اندر آئے گا جو عوام کے بارے میں سوچے گا، اشیاء خورد و نوش کو سستا کرے گا، اور جو عوام کے مسائل ہیں ان کو حل کرے گا؟ پاکستان کے اندر بجلی مہیا ہوگی، اس کی قیمتیں کم ہوں گی، پاکستان کے اندر گیس مہیا ہوگی ہر انسان کو، اس کی قیمتیں کم ہوں گی، پاکستان کے اندر روڈوں کی سہولت ہوگی۔ سب سے بڑا ہمارے پاکستان کے اندر یہ مسئلہ چل رہا ہے کہ کبھی بھی پاکستان کے اندر کسی گورنمنٹ نے آ کر ایجوکیشن پہ توجہ نہیں دی۔ ہمارے بچوں کو معیاری اور اچھی تعلیم ملے گی، میں سمجھتا ہوں اللہ کی ذات غفور رحیم ہے، کسی ٹائم بھی پاکستان کے اندر کوئی ایسا مسیحا ضرور آئے گا جو ملک پاکستان کی عوام کی تقدیر بدل کے رکھ دے گا۔ ناظرین، آج کا پروگرام اتنا ہی، نیکسٹ پروگرام تک اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔